कराची को बड़ी तबाही से बचा लिया गया। खुदकुश बमबार गिरफ्तार, बल्दिया रईस कोर्ट में CTD की कार्रवाई। खुदकुश बमबार गिरफ्तार कर लिया गया। कब्जे से 2 टन बारूदी मवाद बरामद। गिरफ्तार दहशतगर्द का ताल्लुक कलतम फितनतुल हिंदुस्तान BLA बशीर ज़ेब ग्रुप से है। एडिशनल IG CTD ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि दहशतगर्द सहूलतकार अफगान सरजमीन इस्तेमाल करते हैं। अफगान दहशतगर्द के हैंडलर्स का सुराग लगाया जा रहा है। मुलजिम की निशानदही पर मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए गए। एक मकान से बारूदी मवाद, गैस सिलेंडर, मिनी ट्रक भी पकड़ा गया। दहशतगर्दों के सहूलतकारों की निशानदही हो चुकी। गिरफ्तार दहशतगर्दों से तफ्तीश की रोशनी में मजीद कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। पाकिस्तान और चीन का अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के खात्मे, मसला कश्मीर के हल पर जोर। पाकिस्तान और चीन के दरमियान 7वें स्ट्रेटेजिक डायलॉग में एक दूसरे की मुकम्मल हिमायत, दहशतगर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी और 2 तरफा सिक्योरिटी ताउन मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ। दफ्तर खारजा के मुताबिक बीजिंग में पाकिस्तान और चीन के दरमियान 7वीं स्ट्रेटेजिक डायलॉग में मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की अहमियत पर इत्तफाक हुआ। पाकिस्तान का एक चीन पॉलिसी के तहत ताइवान, सिंकियांग, तिब्बत, हांगकांग, जनूबी बहरा चीन और चीन की मुकम्मल हिमायत का इरादा। चीन ने पाकिस्तान के खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भरपूर ताउन का ऐलान कर दिया। वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को आज मैनहट्टन की अदालत में पेश किया जाएगा। अमरीकी मीडिया के मुताबिक निकोलस मादुरो पर मनशियात और दहशतगर्दी के इल्जामात के तहत मुकदमा चलेगा। मादुरो की गिरफ्तारी के खिलाफ ब्रुकलिन हिरासती मरकज के बाहर शहरियों का एहतजाज। अमरीका की वेनेजुएला में मुदाखलत के खिलाफ और आज़ादी के हक में शदीद नारेबाजी। वेनेजुएला के खिलाफ अमरीकी फौजी कार्रवाई पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। आलमी सतह पर शदीद रद्द-ए-अमल पर इजलास में बहस होगी। अमरीकी इक़दाम की मजम्मत और वेनेजुएला की खुद मुख्तारी के लिए करारदाद मुतवक्के। वेनेजुएला ने दुरुस्त रवैया इख्तियार न किया तो अमरीका दूसरा हमला भी करेगा। अमरीकी सदर ट्रंप की एयरफोर्स 1 में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि अमेरिका को वेनेजुएला में तेल और दीगर वसाइल तक मुकम्मल रसाई हासिल होनी चाहिए। ट्रंप की वेनेजुएला में इक़्तिदार संभालने वाली नायब सदर डेल्सी रोड्रिग्स को भी धमकियां। बोले कि डेल्सी ने दुरुस्त काम नहीं किया तो मादुरो से भी ज्यादा कीमत चुकाना पड़ेगी। क्यूबा की हुकूमत जल्द खुद ही गिरने वाली है। कोलंबिया को एक बीमार शख्स चला रहा है। रूसी तेल के मामले पर ताउन न करने पर भारत को टैरिफ बढ़ाने की धमकी दे दी। स्टॉक एक्सचेंज में नई तारीख रकम, जबरदस्त तेजी का सिलसिला जारी। कारोबार के दौरान रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज 100 इंडेक्स 1,81,000 पॉइंट्स की नफसियाती सतह अबूर कर गया। इंडेक्स 2,867 पॉइंट्स इजाफे से 1,81,943 के बुलंद तरीन सतह पर आ गया। सदर आसिफ अली जरदारी वजीर आला बलोचिस्तान से नाराज। सरफराज बुगटी सदर मुमलिकत को मनाने में तहाल नाकाम रहे। ज़राए के मुताबिक सदर जरदारी पार्टी कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ात के बायस नाराज हैं। बार बार हिदायत के बावजूद सरफराज बुगटी कारकुनान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं कर रहे। PP नून लीग के साथ बलोचिस्तान में पावर शेयरिंग फार्मूले पर कायम है। बलोचिस्तान में 2.5 साल हुकूमत करने का फार्मूला तय हुआ था। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम हक खुद इरादियत मना रहे हैं। एहतजाजी मुजाहिरे, रैलियां और सेमिनार्स का एहतमाम किया जा रहा है। 5 जनवरी 1949 को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मंजूर करदा तारीख़ी करारदाद में कहा गया था, जम्मू और कश्मीर के इल्हाक का फैसला आज़ादाना और गैर जानिबदाराना रायशुमारी के जरिए किया जाएगा। यौम हक खुद इरादियत पर सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी की हिमायत का भरपूर इरादा। पैगाम में सदर जरदारी ने कहा कि 7 दिहाइयों से ज़ायद अरसा गुजर जाने के बावजूद
یہ وعدہ تاحال پورا نہ ہو سکا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ اب وقت آ چکا کہ اقوام متحدہ سمیت عالمی برادری اپنے وعدوں پر عمل کرے اور ایسے اقدامات اٹھائے جائیں جن سے کشمیری عوام اپنے حق کے خود ارادیت کا استعمال کر سکیں۔ سیاست کو محلات سے نکال کر گلی کوچوں تک لانے اور قومی معیشت میں اہم کردار ادا کرنے والے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا 98واں یوم پیدائش آج منایا جا رہا ہے۔ ملک کو پہلا متفقہ آئین دینے والے ذوالفقار بھٹو سکندر مرزا کی کابینہ کے رکن اور ایوب خان کی کابینہ میں وزیر خارجہ بنے۔ 1967 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی، روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ لگا کر عام انتخابات میں بھرپور کامیابی حاصل کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا شنگھائی کے اسپیشل پولیس فورس بیورو کا دورہ، پولیس فورس کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر داخلہ نے فورس کے زیر استعمال ABC بم ڈسپوزل یونٹ کے آلات، جدید اسلحہ دیکھا، جدید ترین واٹر کینن اور دیگر آلات کا معائنہ کیا، اسپیشل فورس کی پیشہ ورانہ مہارت اور تربیت کے عملی مظاہرے دیکھے۔ کہا کہ شنگھائی اسپیشل فورس اسلام آباد پولیس کے درمیان باہمی تعاون مزید مضبوط بنائے گی۔ مارکہ حق کے دوران سائبر سیکیورٹی کے میدان میں ہمارے نوجوانوں نے اہم کردار ادا کیا۔ کوشش ہے کہ نوجوانوں کو معاشی طور پر خود مختار بنائے۔ وزیر IT شیزہ فاطمہ خواجہ نے خطاب کیا، کہا کہ ماحولیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے نوجوانوں کو تیار رہنا ہوگا۔ ملک میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، ملک کو نوجوان قیادت کی ضرورت ہے۔ پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی آمد پر ہلڑ بازی، معاملے کی تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ IG پنجاب کو ارسال کر دی گئی۔ رپورٹ میں ویڈیو شواہد کے ساتھ قانونی کارروائی کی استدعا۔ کہا کہ اپوزیشن نے اسمبلی آنے والے مہمانوں کی فہرست صرف ناموں پر مشتمل دی، جس کے باعث شناخت میں مشکلات پیش آئیں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں موسم سرد اور خشک۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ مری گلیات میں مطلع جزوی ابرآلود رہنے کی توقع ہے۔ خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں شدید سردی کا امکان ہے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع۔ کراچی میں 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک اور رات میں خنکی برقرار رہے گی۔ بلوچستان میں موسم سرد، شمالی اضلاع میں شدید سرد رہنے کی توقع۔ ورلڈ کپ میں ٹیم ہاری، میں نے ذمہ داری قبول کی، چیلنجز کا سامنا کرنا پسند ہے، تنقید سے نہیں گھبراتا۔ کراچی میں مینٹور نیشنل ویمن ٹیم وہاب ریاض کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ دن رات ٹیم پر محنت کر رہا ہوں، ہماری ٹیم پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرے گی۔ اور پشاور میں خیبر پولو فیسٹیول 2026 نیزہ بازی کی روایتی کھیل کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ فائنل میں گلگت بلتستان نے چترال کو شکست دے دی۔ ثقافتی سرگرمیاں، چترالی ڈانس اور لوک رقص نے حاضرین کو محظوظ کیا۔ مہمان خصوصی کور کمانڈر پشاور نے انعامات بھی تقسیم کیے۔